मेरी उम्र महज 14 साल थी, लेकिन मैं अपने आप से बहुत ज़्यादा मजबूर थी। मेरे माँ-बाप मुझे बिल्कुल पसंद नहीं करते थे और मुझे इस बात की कोई परेशानी नहीं थी। ना ही मैं दुःख में रहती थी, क्योंकि मुझे अपनी ज़ात से गर्ज़ थी। जो मैं हासिल करना चाहती थी, वो मैं किसी भी सूरत हासिल कर लेती थी। मैं बचपन से ही बहुत अलग मिज़ाज की लड़की थी। मैंने 14 साल की उम्र में ही कई बार जिस्मानी ताल्लुकात कायम कर लिए थे, और वो भी अपने हम-उम्र इंसान से नहीं, बल्कि 45 साला मर्दों से। ऐसे काम करवाना मुझे बहुत ज़्यादा पसंद था, वरना मैं बिल्कुल मुतमईन नहीं हो पाती थी। मेरा अलग ही शौक था, और लोग इस उम्र में अपनी पढ़ाई पर ध्यान देते थे, जबकि मैं इन चीज़ों में मुलव्वस हो चुकी थी। मेरी माँ को मेरे बारे में तमाम बातें मालूम थीं कि मैं क्या करती फिर रही हूँ, लेकिन उनके पास इतना वक्त नहीं था कि वो मेरी अच्छी तरबियत करतीं। इस वजह से भी मुझे खुली छूट थी। इस बार भी मैंने सोच लिया था कि मैं अपनी सोच के मुताबिक एक बड़े इंसान के साथ जिस्मानी ताल्लुकात कायम करूँगी। और मुझे जो पसंद आया था, वो हमारा स्कूल टीचर था, जो हमें इंग्लिश का सब्जेक्ट पढ़ाता था। मुझे वो बहुत ही ज़्यादा पसंद थे, क्योंकि एक तो इनकी उम्र मेरी सोच के मुताबिक थी, और दूसरा वो मुझे बहुत तवानाई वाला मर्द लगता था, और वो मुझे बहुत ही हवस भरी निगाहों से देखता था, जिसकी वजह से मैं फ़ौरन ही इनकी तरफ खींची चली जाती थी। मैं पढ़ाई में बिल्कुल भी अच्छी नहीं थी, क्योंकि मैं दूसरे कामों में मुलव्वस हो चुकी थी, और मुझे इस बात से भी कोई गर्ज नहीं थी, क्योंकि मेरे ज़रा से नंबर कम आते थे। मैं किसी भी टीचर के साथ कोई ऐसी गैर इखलाकी हरकत कर लेती थी, जिसकी वजह से वो फ़ौरन ही मुझे मेरे पेपर के अंदर पास कर देते थे। इस बार भी ऐसा ही होने वाला था। मैं जानती थी मैं इंग्लिश का पेपर अच्छा नहीं दे पाऊंगी, और मुझे इन टीचर के साथ ताल्लुकात कायम करने का मौका भी मिल जाएगा। मेरा पेपर हो जाने के बाद मैं काफ़ी से ज़्यादा परेशान थी, क्योंकि मेरा पेपर बिल्कुल भी अच्छा नहीं हुआ था, और मैं ये बात बहुत अच्छे से जानती थी। थोड़े दिनों बाद जब पेपर की चेकिंग होना शुरू हुई और मेरा पेपर चेक हुआ, तो सर ने मुझे अपने कमरे में बुलाया और मुझे डांटते हुए कहने लगे, साजिदा, ये क्या हरकत है? ये आपने किस तरीके का पेपर दिया है? उनकी शख्सियत काफ़ी बारोब थी, उनका लहजा काफ़ी संजीदा था। वो मेरी तरफ गहरी निगाहों से देखते हुए बोल रहे थे। मैं इनकी निगाहों का मतलब बहुत अच्छे से समझ रही थी, क्योंकि मैं 14 साल के होने के बावजूद काफ़ी बड़ी हो चुकी थी। मैं बिना कुछ बोले सर की गोद में जाकर बैठ गई और इनसे बातें बनाने लगी। शायद सर पहले ही तैयारी में थे। उन्होंने फौरन ही मुझे अपनी बाहों में जकड़ लिया, और थोड़ी देर में हम दोनों एक दूसरे में गुम हो गए। ये सिलसिला रुका नहीं था, बल्कि हर आए दिन मैं अपने उस्ताद के साथ ही ये काम करती रहती थी। मैं इनकी बहुत ज़्यादा पसंदीदा बच्चों में शुमार होती थी। कोई भी काम होता था, तमाम तलबा मेरे पास आकर ही गुजारिश करते थे कि मैं सर के पास जाकर इनका काम करवा दूं। लेकिन अचानक ही सर की तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई थी, जिसकी वजह से वो स्कूल आने से कासिर थे। मैं बहुत ज़्यादा परेशान हो गई थी, क्योंकि मेरे अंदर की हवस मुझे बिल्कुल भी सुकून से बैठने नहीं दे रही थी। मेरे अंदर ये अलग ही आग जल रही थी, जो मुझे खाकिस्तर कर देती। मेरी माँ मेरी बेचैनी देख रही थी, लेकिन वो कुछ भी कहने से कासिर थी। मुझे हैद मुझे हैरत होती थी, बाज़ औक़ात तो मेरी माँ मुझे क्यों नहीं रोकती, लेकिन मैं बिल्कुल भी इन पर ध्यान नहीं देती थी, बस अपने काम से काम रखती थी। मैं बहुत ज़्यादा बेचैन थी, क्योंकि मेरी ख्वाहिश पूरी होती नज़र नहीं आ रही थी। एक रोज़ मेरे माँ-बाप काम के सिलसिले में बाहर गए हुए थे, और मैं घर में अकेली बैठी हुई काफ़ी से ज़्यादा बोर हो रही थी, और बार-बार बेचैन हो रही थी, और कोशिश कर रही थी कि कोई ऐसा मुझे मिल जाए, जिससे मैं अपने अंदर लगी आग बुझा सकूँ। अभी मैं ये बातें सोच ही रही थी कि अचानक ही मेरे घर का दरवाज़ा बजने लगा। मुझे लगा जैसे मेरे माँ और बाप आ चुके हैं, लेकिन जैसे ही मैंने दरवाज़ा खोला, तो सामने मेरा चचा खड़ा हुआ था, और मुझे देखकर धीमा सा मुस्कुराया। पूछने लगा कि अब्बा घर पर हैं? मैं इनकी मुस्कुराहट का मतलब तो नहीं समझी थी, लेकिन बेजारी से बोल दिया, नहीं, अब्बा घर पर नहीं हैं। वो अम्मा के साथ किसी काम के सिलसिले में बाहर गए हुए हैं। फिर मैं घर पर अकेली हूँ। ये बात सुनकर मुझे एहसास हुआ जैसे इनकी आंखों में कोई चमक सी आई हो। वो मुझे साइड पर करके घर के अंदर आ गए। मैं काफ़ी हैरान हुई, क्योंकि वो ज़्यादातर हमारे घर नहीं आते थे। जब भी आते थे, अब्बा घर पर मौजूद होते थे। तब भी वो घर में आकर बातें वगैरह कर लेते थे, लेकिन आज उनका इनकी गैर मौजूदगी में आना मुझे ठिठकने पर मजबूर कर रहा था। और मेरे दिमाग में यकदम एक बात आई, क्यों ना मैं अपनी ख्वाहिश अपने चचा से ही पूरी कर लूँ। पहले पहल तो मुझे अपनी इस ख्वाहिश के बारे में सोचते ही शर्म सी आई, क्योंकि वो मेरी उम्र में काफ़ी बड़े थे और मेरे रिश्ते में चचा लगते थे। अगर ये बात मेरे घर में मालूम हो जाती, तो वो लोग मुझे ज़िंदा ना छोड़ते, कि मैं बाहर तो मुँह मार ही रही थी। मैंने अब ये काम घर पर भी करना शुरू कर दिया था, लेकिन मैं अपनी एक अलग ही आग में जल रही थी, और मुझसे बिल्कुल बर्दाश्त नहीं हो रहा था। मेरा चचा मेरे सामने ही बैठा हुआ था, और मुझे काफ़ी गहरी नज़रों से देख रहा था। मैं इसके सामने खड़ी हो गई और थोड़ी अदाएँ दिखाते हुए पूछने लगी, चचा, पानी पियोगे? जवाबन वो कहने लगा, हाँ, ज़रूर, मैं पानी पीऊँगा, अगर तुम अपने इन खूबसूरत हाथों से मुझे पानी पिलाओगी तो। मैं समझ चुकी थी कि यहाँ पर दाल पकी पकाई मुझे मैसर आ रही है। मैंने फ़ौरन ही पानी का गिलास भरकर लाई। पहले पहल तो मेरा इरादा मेरा पानी का गिलास टेबल पर रखने का था, लेकिन जिस अंदाज से उन्होंने मुझे कहा था, मैंने फ़ौरन ही वो पानी इनके लबों से लगा दिया और खुद जाकर इनकी डांट पर बैठ गई। ये इनके लिए खुली इजाज़त थी कि वो मेरे साथ कुछ भी कर सकते हैं। लेकिन आज मैं नहीं जानती थी कि मैं किस कुएं में छलांग लगा चुकी हूँ। मुझे अंदाज़ा नहीं था कि मैं क्या कर चुकी हूँ। मेरा दिल काफ़ी तेज़ी के साथ धड़क रहा था, क्योंकि मैं जानती थी कि मैं बहुत बड़ी छलांग लगा रही हूँ,
اگر یہ بات میرے گھر میں معلوم ہوئی تو میرے ساتھ بہت برا ہوگا، اور مجھے یہ بات معلوم نہیں تھی کہ جس کے ساتھ میں یہ کام کرنے جا رہی ہوں وہ میرا کیا حال کرنے والا ہے۔ میرا پانی ان کے لبوں سے لگانے کی دیر ہی تھی کہ انہوں نے وہ گلاس سائڈ پر رکھا اور مجھے اپنے بازوؤں میں جکڑ لیا، اور اچانک ہی میں کافی اجڑی ہوئی حالت میں بیٹھی ہوئی تھی۔ میں بہت سے مردوں کے ساتھ یہ کام کر چکی تھی، لیکن میں نہیں جانتی تھی کہ میرا چچا میری یہ حالت کر دے گا۔ وہ مجھے بھنبوڑ کر رکھ چکا تھا اور وہاں سے جا چکا تھا، جبکہ میری حالت کسی بے جان گڑیا کی مانند تھی۔ میں ایک طرف لڑک گئی تھی اور اپنا آپ مجھے بہت گندا محسوس ہو رہا تھا۔ میں نے یہ کام کئی مردوں کے ساتھ کیا، دکان والے چچا کے ساتھ، اسکول میں استادوں کے ساتھ، پانی دینے والے انکل کے ساتھ، لیکن آج جب میں نے اپنے سگے چچا کے ساتھ یہ کام کیا تو مجھے اپنا آپ بہت گندا گندا محسوس ہو رہا تھا، کیونکہ جو حرکت اس نے میرے ساتھ کی تھی اور جس طریقے سے اس نے کیا تھا مجھے بہت تکلیف دے رہا تھا۔ میں بہت روئی اس کے آگے۔ میں نے بہت گڑ گڑا کر اس سے اپیل کی کہ وہ مجھے چھوڑ دے، لیکن جب اس نے مجھے اپنی باہوں میں جکڑا تھا تو میری ہڈیوں کو توڑ کر رکھ دیا تھا۔ میرے جسم کا انگ انگ درد کر رہا تھا۔ مجھے اپنے آپ سے گھن آ رہی تھی۔ میں بار بار خود کو کوس رہی تھی کہ آخر میں کیوں اس کی گود میں جا کر بیٹھی اور اپنا آپ اس گندے انسان کے ہاتھوں میں سونپا۔ میں بہت روئی تھی اور میں یہ دکھ اپنا کسی سے بتانا بھی نہیں سکتی تھی کہ میرے چچا نے میری یہ حالت کر دی۔ تھوڑی دیر بعد جب میری ماں گھر آئی اور مجھے اس حالت میں دیکھا تو وہ کافی پریشان ہو گئی اور مجھ سے دریافت کرنے لگی کہ میں نے کس کے ساتھ منہ کالا کیا ہے اور گھر کے اندر مجھے یہ حرکت کرنے کی کیا ضرورت تھی۔ ابا گھر کے اندر آتے اس سے پہلے ہی اماں مجھے زبردستی پکڑ کر کمرے سے لے گئی تھی، لیکن مجھ سے بالکل بھی چلا نہیں جا رہا تھا۔ میری حالت بہت زیادہ خراب ہو گئی تھی، کیونکہ اس نے یہ غلط کام کئی بار کیا تھا اور بالکل بھی رکنے کا نام نہیں لے رہا تھا۔ وہ کافی عمر دراز تھے، لیکن میں نہیں جانتی تھی کہ ان کے اندر مجھ سے زیادہ ہوس موجود ہے، اور چند منٹ کے اندر ہی انہوں نے مجھے بے جان کر دیا تھا۔ میری اماں نے مجھے نہلایا، کیونکہ مجھ میں اتنی طاقت نہیں تھی کہ میں اٹھ کر باتھ روم تک ہی چلی جاتی۔ میری حالت اتنی خراب ہو رہی تھی کہ میں اپنا ایک ہاتھ نہیں اٹھا پا رہی تھی۔ مجھے آج اپنے کیے پر بہت افسوس ہو رہا تھا۔ میں بار بار خود کو ملامت کر رہی تھی کہ مجھے ایسا کرنا نہیں چاہیے تھا۔ اگر میں ایسا نہ کرتی تو آج میری یہ حالت نہ ہوتی۔ میری اماں مجھ سے پوچھتی رہ گئیں، لیکن میرے پاس بتانے کے لیے کچھ بھی موجود نہیں تھا، اسی لیے میں خاموشی سے ان کی لان تان سنتی رہی، لیکن میں نے اپنے منہ سے ایک لفظ نہیں نکالا، کیونکہ میں جانتی تھی اگر میں یہ بات ان کے گوش گزار کر دیتی کہ میں نے یہ آج کا کام جو کیا ہے وہ کسی غیر مرد کے ساتھ نہیں بلکہ اپنے سگے چچا کے ساتھ کیا ہے، تو وہ یقیناً میرا گلا گھونٹ کر مجھے ابدی نیند سلا دیتی۔ اس وجہ سے بھی میں خاموش تھی، کیونکہ مجھے اپنی زندگی بہت پیاری تھی، لیکن آج مجھے بہت افسوس ہو رہا تھا کہ مجھے یہ کام اپنے چچا کے ساتھ نہیں کرنا چاہیے تھا۔ میں اپنے آپ کو کوستی ہوئی سو گئی تھی، اور اگلے روز جب میری آنکھ کھلی تو مجھے اپنی حالت کافی سے زیادہ خراب ہوتی ہوئی محسوس ہوئی۔ مجھے اپنا جسم کافی نڈھال نڈھال محسوس ہو رہا تھا۔ کچھ دن تک تو ایسا ہی رہا، لیکن میں جلد ہی صحت یاب ہو گئی اور ویسے ہی میری آوارہ گردیاں شروع ہو گئی۔ مجھے جہاں اپنا شکار نظر آتا تھا میں اس کے ساتھ ہی تعلقات قائم کر لیتی تھی۔ میں ذہانت میں بہت اچھی تھی۔ میں بہت جلد ہی لوگوں کے دماغ کو پڑھ لیتی تھی کہ وہ میرے بارے میں کیسے خیالات رکھتا ہے، اور اس حساب سے ہی میں اس انسان کو پھنسانے میں آسانی محسوس کرتی تھی۔ بہت سے لوگ میری طرف جلد سے متوجہ ہو جاتے تھے، لیکن بہت سے ایسے لوگ بھی ہوتے تھے جن کو مجھے پھنسانے میں بہت مشکل پیش آتی تھی۔ لیکن ایک چیز یہ اچھی تھی کہ میں آرام سے 45 سالہ مردوں کے ساتھ یہ کام کر دیتی تھی، کیونکہ وہ لوگ پہلے ہی ہوس کے پجاری ہوتے تھے، اور مجھ جیسی کم سن حسین دوشیزہ جب ان لوگوں کو میسر آتی تھی تو وہ لوگ مجھے کسی بھی صورت نہیں چھوڑتے تھے۔ وقت اپنی رفتار کے ساتھ گزر رہا تھا اور میں ہر روز ہی یہ کام کرتی آ رہی تھی۔ ایک روز میری اماں اور ابا کام کے سلسلے میں باہر گئے ہوئے تھے کہ اچانک ہی ایک قالین بیچنے والا پٹھان ہمارے دروازے پر آیا اور دروازہ کھٹکھٹا کر پوچھنے لگا کہ باجی قالین لینا ہے کیا؟ میں آج پھر عجیب سی حالت کا شکار تھی۔ مجھے اس کام کی لت لگ چکی تھی، جس کی وجہ سے میں کسی بھی طور پر اپنی اس خواہش کو کسی نہ کسی کے ذریعے پوری کر ہی لیتی تھی۔ لیکن آج کل مجھے پھر میری خواہش پوری ہوتی نظر نہیں آ رہی تھی، اور گھر میں بھی اکیلی تھی۔ جب میں نے اس پٹھان کو دیکھا تو مجھے اپنا آپ بہکتا ہوا محسوس ہوا۔ وہ دیکھنے میں کافی خوبصورت پٹھان تھا، سرخ و سفید رنگت، لمبا چوڑا قد، جاندار مرد تھا۔ مجھے یکدم ہی اس کو دیکھ کر ایک خیال آیا، کیوں نہ آج اس کے ساتھ میں دن رنگین کر لوں، اور میں نے اپنے منصوبے کے تحت اس پٹھان کو اپنی اداؤں کے جال میں پھنسا لیا۔ وہ شاید مجھ سے یہی توقع کر رہا تھا، اور فوراً ہی مجھ پر پل پڑا اور میری حالت کسی آوارہ کوٹھے والیوں کی طرح کر دی۔ میری حالت بہت دہری ہو رہی تھی، کیونکہ اس انسان نے مجھے چند سیکنڈ میں ہی بھنبوڑ کر رکھ دیا تھا، اور اس نے تو میری حالت میرے چچا سے بھی بری کر دی تھی۔ وہ انسان جوان تھا اور میرے چچا کافی بوڑھے تھے، لیکن اس کے باوجود انہوں نے میرا بہت برا حال کیا تھا۔ لیکن اس پٹھان نے تو مجھے سانس لینے کی بھی مہلت نہیں دی تھی، بلکہ آدھے گھنٹے کے اندر ہی اندر اس نے میری ایسی حالت کر دی تھی کہ مجھے سانس تک نہیں آ رہی تھی، اور اس نے میرے ساتھ جنگلیوں کی طرح سلوک کیا۔ وہ مجھے جانوروں کی طرح استعمال کر رہا تھا، اور اگر میں ذرا سا بھی اس کو ہٹانے کی کوشش کرتی خود سے تو وہ مجھے مارنے پیٹنے شروع کر دیتا۔ اور آج ایک بار پھر خود پر افسوس ہو رہا تھا کہ میری ہوس نے کیا کرنے پر مجبور کر دیا، لیکن میں اس کا ظلم و ستم سہتی رہی، کیونکہ مجھے مزہ بھی آ رہا تھا اور میری آگ بجھ رہی تھی۔ تھوڑی دیر بعد ہی وہ پٹھان مجھ سے اٹھ کر چلا گیا۔
थोड़ी देर बाद ही वो पठान मुझसे अच्छे से मिलकर चला गया, लेकिन इसके जाने के बाद मैंने खुद को फौरन ही संभाल लिया था, क्योंकि अम्मा अगर आ जाती तो आज मुझे जिंदा दफन करने में चंद सेकंड ही लगाती। पठान के साथ मेरी हालत बहुत ख़राब हुई और मेरी तबीयत ख़राब रहने लगी। मेरी अम्मा भी ये चीज़ देख रही थी कि मैं दिन ब दिन कमज़ोर होती जा रही हूँ। मेरी मुंह के अंदर छाले पड़ रहे थे और जिस्म पर निशानात आने शुरू हो गए थे। मेरी अम्मा बहुत ज़्यादा परेशान हो रही थी और अब्बा भी मेरी हालत को देखकर परेशान थे कि मेरी बेटी को ऐसी क्या बीमारी हो गई जिसकी वजह से वो इतनी कमज़ोर होती जा रही है। मुझे डॉक्टर के पास भी लेकर गए थे, लेकिन उन्होंने भी कोई ख़ास बीमारी का नहीं बताया। बस यही बोल दिया था कि शायद मुंह की गर्मी की वजह से छाले हो गए हैं। लेकिन मैं कुछ खा पी नहीं रही थी, क्योंकि मुझे अपने हलक के अंदर तक छाले महसूस हो रहे थे। मेरे घर के अंदर मौजूद मेरे माँ बाप बहुत परेशान थे और मैं खुद की हालत से भी काफ़ी बेजार हो गई थी। मैं हर आए दिन जो लोगों के साथ ताल्लुकात कायम करके अपनी हवस बुझाती थी, अब मेरा दिल किसी तरफ भी राग़िब नहीं हो रहा था। बस मैं निढाल निढाल सी अपने कमरे में पड़ी रहती थी। मेरे माँ बाप मुझे हर रोज़ ही किसी न किसी कार्य से दम भी करवाते थे, शायद मेरी तबीयत बहाल हो जाए, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हो रहा था जिससे मेरी तबीयत ठीक हो। एक रोज़ मेरी हालत यकदम ही बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई और मुझे उल्टियाँ लगना शुरू हो गई। मैंने कुछ नहीं खाया था, इसके बावजूद भी मुझे काफ़ी से ज़्यादा उल्टियाँ हुई थी। मेरा हलक बहुत ज़्यादा जल रहा था, मेरे चेहरे पर जगह जगह निशान आ रहे थे। मेरी अम्मा बहुत ज़्यादा परेशान थी, वो फ़ौरन ही मुझे लेकर अस्पताल चली गई। अस्पताल में मौजूद एक डॉक्टर ने जब मेरी हालत देखी तो वो भी थोड़ी सी खौफज़दा हो गई और उन्होंने मुझे फ़ौरन ही टेस्ट लिख कर दे दिया। और जब मेरा टेस्ट हुआ और रिपोर्ट्स जब हम लोगों ने डॉक्टर को दिखाई और जो बात लोगों ने हमारे गोश गुजार की, वो हमारे औसान खता करने के दर पर आ गई थी। मुझे तो अपने कानों पर यकीन नहीं आ रहा था कि वो डॉक्टर क्या बोल रही है। मेरी अम्मा खुद ये सब सुनकर बेचैन हो गई थी। वो अगर मुझे ये गलत काम करने की इजाज़त देती थी तो फ़ौरन ही मुझे ताकीद करती थी कि मैं नहा लूँ और अपना जिस्म अच्छी तरह से साफ़ कर लूँ। लेकिन इस दिन जब पठान मेरे करीब आया तो मैंने बस ऊपर ऊपर से ही खुद को साफ कर लिया था, लेकिन यही मेरी सबसे बड़ी खता थी। जो डॉक्टर ने बात बताई वो मुझे हैरान कर गई कि मैं एक ऐसी बीमारी में मुलव्वस हो चुकी हूँ जो लोगों के साथ हम बिस्तरी करने की वजह से होती है, अय्याशियाँ करने की वजह से होती है। यानी मुझे एड्स हो चुका था और ये हमारी कोई आसान सी बीमारी नहीं होती। लोग ऐसे लोगों से नफरत करते हैं और इनकी जानिब देखना भी गवारा नहीं करते। वो डॉक्टर काफ़ी हकारत भरी निगाहों से मुझे देखते हुए बता रही थी। वो समझ चुकी थी कि मेरे कारनामे क्या थे, लेकिन जब मैंने ये बात सुनी तो मुझे अपने पैरों पर खड़ा होना मुश्किल हो रहा था। मैं अच्छे से इस बीमारी के बारे में जानती थी, मुझे भी थोड़ा बहुत तो इस बीमारी के बारे में मालूम था, लेकिन जब मैंने एक ड्रामा देखा था उसके बाद मुझे इसके बारे में तमाम आगाही हो गई थी कि ये बीमारी किन लोगों को होती है और इस बीमारी के बाद इंसान को क्या क्या चीज़ों का सामना करना पड़ता है। इस इंसान को जल्द से जल्द मौत भी नहीं आती है, इनको बहुत सिसक सिसक कर मौत आती है। मेरा दिल खून के आंसू रो रहा था, मुझे यकीन नहीं आ रहा था कि मैं क्या गलती कर बैठी हूँ, जबकि मेरी माँ भी अपना सर पकड़कर बैठी हुई थी। हम लोग बहुत ज्यादा रो रहे थे। मेरे बाप को जब मेरी माँ ने घर में आकर ये बात बताई तो वो हैरान हो गए, क्योंकि मेरे करतूत के बारे में मेरे बाप को जरा भी आगाही नहीं थी। मेरी माँ तमाम चीज़ों से आगाह थी और आज मुझे अपनी माँ पर भी अफसोस हो रहा था कि जब इन्हें मेरी तमाम हरकतों के बारे में मालूम था तो उन्होंने मुझे इस चीज़ के लिए रोका क्यों नहीं। मेरे अब्बा मेरी अम्मा पर गुस्सा करते हुए कहने लगे, जब तुम्हें मालूम था कि तुम्हारी बेटी किन चीज़ों में मुलव्वस हो चुकी है, किस रास्ते पर चल रही है, तो तुमने इसकी शादी क्यों नहीं कराई। अगर वो इतनी घटिया हरकतें कर रही थी तो हमें तुम बताती तो सही। मेरी अम्मा सर झुकाए सब कुछ सुन रही थी, बर्दाश्त कर रही थी, जबकि मैं भी एक कोने में बैठी सिसक रही थी, क्योंकि मैं समझ चुकी थी कि मेरी मौत बहुत जल्द होने वाली है और इतनी अजियतनाक मौत मुझे मेरे रोंगटे खड़े महसूस होते हुए नजर आ रहे थे। मेरे अब्बा ने करीब आकर मेरे मुंह पर एक जन्नाटेदार थप्पड़ मारते हुए कहा, अच्छा हुआ तुम्हारे साथ ये हो गया और इंशाल्लाह तुम कुत्ते की मौत ही मरोगी। तुम जैसी औलाद से बेहतर है कि मेरी कोई औलाद ना होती। तुम्हारे पैदा होते ही मैं तुम्हारा गला घोंट देता। वो मुझे मार पीट कर जा चुके थे, जबकि मैं अपनी हालत से बहुत ज़्यादा परेशान हो गई थी। दिन ब दिन मेरी हालत गिरती ही जा रही थी, मैं बहुत कमज़ोर हो गई थी। मेरी अम्मा ने मुझे एक कमरे के अंदर बंद कर रखा हुआ था, क्योंकि अगर मैं घर से बाहर जाती तो लोग मुझे पत्थर से मारते और मैं इस लायक ही थी। मुझ जैसी नाहंजार औलाद और एक गंदी लड़की के साथ ऐसा ही होना चाहिए था। मैंने किसी को नहीं छोड़ा था। मैंने अपनी हवस मिटाने की खातिर कालीन बेचने वाले पठान, पानी देने वाले अंकल, चीज़ बेचने वाले अंकल, अपने उस्ताद तक को नहीं छोड़ा था। और जो आखिर में मेरे साथ हुआ, इस पठान के साथ ताल्लुक बनाने के बाद वो अब भी भुगत रही थी। यकीनन इस पठान को एड्स का मर्ज था, जिसकी वजह से मुझे भी ये बीमारी लाहक हो गई थी। मैं अंदर ही अंदर खुद को कोसती भी थी कि मैंने गलत क्यों किया और इस कालीन बेचने वाले पठान के साथ ना करती। अगर मैं इस कालीन वाले के साथ ये गलत काम ना करती तो आज मेरी ये हालत नहीं होती, बल्कि मैं सेहतयाब होती। लेकिन अल्लाह ताला ने मुझ पर अपना अजाब तो नाजिल करना ही था, लेकिन मैं नहीं जानती थी कि मुझ पर इतना खतरनाक किस्म का अजाब नाजिल होगा। मैं बहुत कमज़ोर हो गई थी। मेरी हालत ऐसी थी कि मैं उठकर दूसरे कमरे तक नहीं जा पाती थी। मेरी अम्मा बहुत ज़्यादा परेशान रहने लगी थी। बहुत सारे लोग हमारे घर पर आते थे और मेरे बारे में दरियाफ्त करते थे कि साजदा किधर है, वो नज़र नहीं आती है। जबकि मेरी माँ खौफज़दा सी मेरे दरवाजे की जानिब देखते हुए बोल देती थी कि वो अपनी खाला के घर चली गई है, जिसकी वजह से वो यहाँ पर नज़र नहीं आती है। जबकि मुझे ये बात बहुत ज़्यादा तकलीफ देती थी।
کیونکہ میری ماں میرے بارے میں کسی کو کچھ نہیں بتا سکتی تھی، کیونکہ میں نے کام ہی اس طریقے کا کیا تھا۔ میری کوئی بھی بات کسی کو نہ بتائی جائے۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ میری بیماری میں اضافہ ہی ہوتا جا رہا تھا۔ ڈاکٹر نے میرا علاج کرنے سے منع کر دیا تھا کہ ہم ایسی بیماری والی لڑکی کا علاج نہیں کریں گے۔ بہت سے ڈاکٹر مجھے حقارت بھری نگاہوں سے دیکھتے تھے کہ اتنی سی عمر میں مجھے ایسی بیماری ہو گئی ہے۔ یقیناً میں بہت خراب لڑکی ہوں، اور یہ بات حقیقت ہے۔ میں نے کئی بار اللہ سے رو رو کر گڑ گڑا کر اپنی معافی کی طلب کی تھی، لیکن اب بہت دیر ہو چکی تھی۔ میری توبہ کا دروازہ بند ہو چکا تھا، لیکن اس کے باوجود بھی میں نے ہمت نہیں ہاری تھی، اور میں اللہ سے دعائیں ہی کرتی رہتی تھی۔ میری ماں نے میرا بہت علاج کروایا تھا، لیکن اس کے باوجود بھی رسپانس زیرو ہی تھا، کیونکہ اس بیماری کا ڈاکٹرز نے صاف ستھرے الفاظ میں میری ماں کو بتا دیا تھا۔ میری طرح میری ماں کے پاس بھی پچھتاوے کے سوا کچھ نہیں رہا تھا۔ اگر میری ماں مجھ پر روک ٹوک کرتی، مجھے سمجھاتی، تو آج اس راہ پر میں نہ چلتی۔ جب میں نے پہلی بار ایسی حرکت کی تھی، تب بھی ہی میری ماں کو علم ہو گیا تھا، لیکن یہ علاقہ ایسا تھا کہ جہاں بچیاں چھوٹی عمر سے ہی اس غلط کاموں میں پڑ جاتی تھیں، کیونکہ یہ غریب گھرانے کی لڑکیاں تھیں جن کا پڑھائی کی طرف دھیان نہیں جاتا تھا۔ وہ سارا دن ایسے کاموں میں مشغول رہتی تھیں، مگر وہ سب لڑکیاں اپنے والدین سے ڈرتی تھیں، اور ان کے والدین کی بھی ان پر کڑی نظر ہوتی تھی۔ اس وجہ سے وہ لوگ ملنے جلنے تک، عشق و عاشقی تک ہی محدود رہتے تھے، لیکن اس طرح کے کاموں میں نہیں پڑی تھیں جس طرح کے کاموں میں میں پڑ چکی تھی۔ اگر میری ماں نے مجھے روک ٹوک کی ہوتی تو آج یہ نتیجہ نہیں نکلتا۔ دراصل میری ماں بھی آزاد پسند عورت تھی۔ ابا کے باہر جاتے ہی اماں بھی سارا دن ادھر ادھر تاک جھانک کرتی تھیں، اور میں ان کے کارنامے ابا کو نہ بتاؤں، اس وجہ سے وہ مجھے روک ٹوک نہیں کرتی تھی۔ ان کو اپنی آزادی پیاری تھی، وہ اپنے کاموں سے کام رکھتی تھی، اور اکثر جن لوگوں کے ساتھ میں ہم بستری کرتی تھی وہ مجھے بہت سارے پیسے دیا کرتے تھے یا تحفے تحائف بھی دیتے تھے۔ اس وجہ سے اماں بھی خاموش رہتی تھی۔ در حقیقت میری ماں ایک ذمہ دار خاتون اور ذمہ دار ماں نہ تھی۔ ان کو اپنے گھر سے زیادہ دوسرے کے گھروں میں دلچسپی رہتی تھی، اور بن سنور کر اڑوس پڑوس کے گھروں میں جاتی تھی اور ان کے شوہروں کو لبھانے کی کوشش کرتی تھی۔ اس بیماری کا کوئی علاج نہیں ہے۔ میں آج بھی بستر پر ہی ہوں، کیونکہ ایسے انسانوں کی موت بھی جلدی نہیں ہوتی ہے۔ وہ لوگ جب تک خود کو ختم نہیں کر لیتے اور ہڈیاں گل نہیں جاتی، ان لوگوں کی آنکھیں بند نہیں ہوتی۔ میں آپ سب کو بھی یہی بولوں گی کہ اپنی ہوس کو اپنے اندر ہی کہیں دبا کر رکھیں، اور اپنے ہونے والے شوہر اور اپنی بیوی کی امانت سمجھ کر خود کا خیال رکھیں۔ اسی لیے ہمارے مذہب نے اس حرام کام سے ممانعت کی گئی ہے۔ آج جو تکلیف اور جو اذیت میں دکھ درد جھیل رہی ہوں، لفظوں میں بیان کرنا مشکل ہے۔ کاش کہ میرا رب مجھے اس گناہ کے لیے معاف کر دے۔ جو شخص اپنی ہوس کے اندر غلط کام کر جاتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے ساتھ ایسا ہی عذاب نازل کرتا ہے۔ یہ کہانی سنانے کا مقصد یہی ہے کہ جن غلط کاموں میں میں پڑ چکی تھی، خدا را آپ ان کاموں میں مت پڑیں۔ اگر آپ ایسے غلط کاموں میں پڑ چکے ہیں، تب اب بھی آپ کے پاس وقت ہے۔ اپنے قدم پیچھے ہٹانے اور اپنے رب سے معافی مانگ لیں، اور آئندہ کے لیے توبہ کر لیں۔